न्यूज़ टॉक में हिकु भेरो ॿीहर भलीकार पाकिस्तान हिकु ई वक़्तु मुआशी ऐं सियासी बहरान खे मुंहुं ॾेई रहियो आहे। इहे मामला पहिरियों त पाकिस्तान ताईं महदूद हुया, ख़ासि करे सियासी बहरान वारा, ऐं पर हाणे हीअ जेके मामला आहिनि उहे आलमी सतह ते बि हलिया विया आहिनि। पाकिस्तान खे मार्च में ई जेको आहे सो परॾेही कर्ज़नि जी अदायगी करणी आहे ऐं मार्च में ई IMF सां हिकिड़े ॿिए बेल आउट पैकेज में शामिल थियणो आहे। पर उन खां पहिरियां ई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जेका हाणे सुन्नी इतिहाद काउंसिल बणिजी चुकी आहे, उन हुकूमत जे लाइ मसइला पैदा करणु शुरू करे छॾिया आहिनि। 2-3 ॾींहं पहिरियां सुन्नी इतिहाद काउंसिल तरफ़ां, या पाण ईअं खणी चऊं त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ तरफ़ां जेको आहे सो बानी चेयरमैन जी हिदायत ते IMF खे ख़त लिखियो वियो आहे ऐं उन में इहो मुतालबो कयो वियो आहे त पाकिस्तान खे बेल आउट पैकेज ॾियण खां पहिरियां चूंडुनि जी जेका ऑडिट आहे उनखे यकीनी बणायो वञे। इन मामले ते पाण ॻाल्हाईंदासीं। सीनियर सहाफ़ी तज़िया निगार शाहीन कुरैशी साहब असां सां गॾु आहिनि। शाहीन साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शाहीन साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने IMF को खत क्यों लिखा है और उसके क्या नताइज निकलेंगे? नताइज तो जी सामने बाद आ जाएंगे, अच्छे तो बिल्कुल नहीं निकलेंगे। चाहे जो भी हो जाए उसमें कोई अच्छाई का तो पहलू है ही नहीं है, बल्कि ये बड़ी गलत बात है कि आप कह रहे हैं कि हमारे साथ इंतखाबात में धांधली हुई है और मुल्क के मामलात में आप एक फाइनेंशियल आलमी इदारे को कह रहे हैं कि 30% जो है हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसीज खोलें, यानी वो 1-2-4 जहाज भर के लाएं और एक कमेटी बना के और वो क्लियर करके रिकॉर्ड दे के जाएं। मतलब है कि ये PTI की तरफ से जो तर्ज अमल पॉलिटिक्स के अंदर मुतारिफ कराया गया था इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, वो एक जो है ना हेयोला बन चुका है, वो एक जो है देव बन चुका है। दैट हैज टर्न्ड इनटू ए मॉन्स्टर। जो ये तख्लीक की गई थी वो एक ऐसा मॉन्स्टर हो गया जो उनके अपने भी काबू में नहीं आ रहा और ये जिन बोतल में दोबारा डाला नहीं जा रहा। और कौन सी मतलब है कि जमहूरी कदरें हैं कि उन्होंने पहले वो सेलेक्टेड तरीके से आए, उन्हें मसनूई तरीके से लाया गया था और उस पर भी जो है यही कंसेंसस था कि ये धांधली करके इन्हें लाया गया, RTS बिठा के लाया गया। तो वो आज वो कह रहे हैं कि जी हमारे साथ धांधली हो गई है। तो ये मामला जो है ये PTI और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान चल रहे हैं और उसके अंदर कोई भी चीज जो है आगे पेशरफ नहीं हो रही। बिल्कुल आपने सही बताया कि मुल्क के कितने संगीन इक्तसादी, सियासी, मुआशी और बहरान हैं और हमने मार्च के अंदर ही जो है लोन देने और खुदा न खास्ता डिफॉल्ट कर जाएं हम, तो हम कैसे खड़े हो सकते हैं। और इतने कर्ज की मईशत, सारी दुनिया को पता है कि जब से हम कर्जों की मईशत पे ऑरेंज ट्रेनें चलाएं, मेट्रो चलाएं और कौम भी नहीं इन चीज़ों को सीरियसली लेती, मीडिया भी मुनासिब तरीके से हाईलाइट नहीं करता, पार्लियामेंट एक ऐसा फोरम है जहाँ डिबेट नहीं होती और यही ऑप्टिक्स की सियासत को दिखाया जाता है कि भाई हमारा ये हमने शो ऑफ करना है, लेकिन कोई संजीदा किस्म की बात नहीं। उसकी वजह यह है कि इक़्तिदार आला आज तक अवामुन नास के हाथ में नहीं है। यहाँ पे इक़्तिदार आला अवामुन नास के हाथ पे होता तो ये ताकत अवाम की होती, तो उनका इक़्तिदार जो है वो जाकर इज्तिमा पार्लियामेंट में होता है और वहाँ पर एक हुकूमत तश्कील होती है जो अवाम की नुमाइंदगी करते हुए वो ऐसी पॉलिसी साजी करते हैं कि जिसके अंदर उनकी जिंदगी, उनकी आने वाली नस्लों की जिंदगी में बेहतरी के इम्कानात का जो है ना इजाफा किया जाए। अब ये आपने जो सवाल किया है कि IMF को जो खत लिख दिया गया है, मुझे आप ये बताइए कि IMF को अब क्या खत लिख दिया गया है, जब जो है शौकत तरीन के जो टेलीफोन की कॉल जो है तैमूर झगड़ा या जो कि खैबर पख्तूनख्वा के वजीर खजाना थे, या मोहसिन लगारी जो पंजाब में जो है बुज़दार हुकूमत के वजीर खजाना थे, उस वक़्त जब उन्हें कहा कि लेटर ना दीजिएगा वरना ये जो है IMF से फैसिलिटेशन हो जाएगी हुकूमत की, जो 16 माह की हुकूमत थी शहबाज शरीफ की अदम एतमाद के बाद, तो उस वक़्त भी इस मामले को संजीदा नहीं लिया गया। उस वक़्त भी ये इसी तरह जो है मुल्क के हालात को देखने की बजाय अपने सियासी मफादात देखे गए थे, इसलिए कि बहुत सारी कुव्वतें अपने मफादात के तहत थर्ड फोर्स या प्रोजेक्ट इमरान लाती हैं और उसके बाद और उससे पहले वो IGI के जरिए जो है नवाज शरीफ लाते हैं और बाद में वो जो है जमहूरी
اور ووٹ کو عزت دو بن جاتے ہیں اور جب مرضی باہر چلے جاتے ہیں. اسی طرح اب وہ جو جمہوریت اور دھاندلی کی بات تو کر رہے ہیں اور بلا شبہ ہوئی بھی ہوگی اور بہت سارے لوگوں کو شکایات ہیں اور سیاسی پارٹیوں کو شکایات ہیں, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہی لوگ جو کہ اعتراضات کر رہے ہیں وہ تو سیاسی طور پر پارلیمنٹ کی نعزت کرتے تھے. پارلیمنٹ پہ میں تو وہ لفظ نہیں بول سکتا کہ جی وہ بھیجتے تھے جو ہے تبرہ بھیجتے تھے اور لعنت کے لفظ بھیجتے تھے. وہ آج جمہوریت کے مفاد لینے کے لیے اپنے جمہوری حق شاہین صاحب, آئی ایم ایف پاکستان تحریک انصاف کے خط کو لفٹ کرائے گی, کیا انتخابات کی آڈٹ یقینی بنائے گی آئی ایم ایف؟ نہیں, دیکھیے وہ کیسے ہو سکتا ہے, نہ ان کا وہ مینڈیٹ ہے, نہ وہ کوئی, وہ تو یونائٹڈ نیشن کے اندر سیکیورٹی کونسل جو ہے جو قراردادیں پاس کراتی ہے ان پر عمل نہیں ہوا, نہ کشمیر پہ مسئلہ حل ہوا, نہ فلسطین پہ ہوا, نہ اسی طرح بوسنیا پہ کبھی ہوا تھا, نہ عالمی سطح پہ کے معاملات ہوتے تھے. وہ آج جو غزہ کے اندر انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں ہو رہا ہے تو کون سا اسرائیل جو ہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کی بات کو سن رہا ہے جو کہ ساؤتھ افریقہ وہاں کیس لے کے گیا. مسلمانوں کو تو توفیق نہیں ہوئی, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آئی ایم ایف جو ہے تاخیر کر سکتی ہے, ہم تنگ ہو سکتے ہیں. ہماری پوزیشن عالمی سطح پہ ایک تو قرضے لینے یا بھیک مانگنے والوں کی ہوتی جا رہی تھی, اب ہمارا یہ بھی تاثر ہوگا کہ ہمارے تمام الیکشن جو ہیں ان میں دھاندلی ہوتی ہے اور ہمارے اندرونی بات جو ہے وہ باہر جا رہی ہے کہ ہمارے 30% جو ہے نا وہ کانسٹیچوئنسیز کو کلیئر کرا کے دے جائیں. ان کا نہ ان کا مینڈیٹ ہے, نہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں کوئی مداخلت کر سکتا ہے, اور یہ جو ہے الیکشن کمیشن کا کام ہے. اور کس طرح سے کوئی قوت آئے گی, یہ تو ایک ایسا مضحکہ خیز چیزیں ہو رہی ہیں جس میں پاکستان دشمنی ہی کہی جانی چاہیے. حالانکہ میں ذاتی طور پہ کسی کو پاکستان دشمن اور غداری کے سرٹیفکیٹ یا کفر کے فتووں کے بہت شدید خلاف ہوں, لیکن مجھے آپ یہ بتانے میں ہیلپ کیجئے کہ میں ان اقدامات کو کیا کہوں کہ آپ کا ایک ملک ہے, یہاں پر اس ملک کے اندر ہائیبرڈ سسٹم چلے ہیں, آپ خود اس کے بینیفیشری رہے ہیں, آپ خود ریکارڈ کے اوپر ہیں کہ جب ہمیں بجٹ یا کوئی ایسے فیصلے کرانے ہوتے تھے تو ہم جو ہیں اسٹیبلشمنٹ کو کہہ کے لوگوں کی حاضری یقینی بناتے تھے اور وہ ہمارے بل پاس کرواتے تھے. تو مطلب ہے جب آپ ایک منہ سے یہ بات کر رہے ہیں دوسری طرف جمہوریت کی بات کر رہے ہیں تو مطلب ہے کہ یہ بہت تضادات سے بھرپور معاملہ ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب سے پی ٹی آئی کی پالیٹکس یہ شروع ہوئی ہے یہ جو ہے تضادات سے بھرپور ہے, نہ یہ کوئی عوام کی زندگی کے اندر کوئی جو ہے تبدیلی لانے خوشحالی لانے کے اوپر ان کا پروگرام مبنی ہے, نہ پاکستان میں جمہوریت کا آیا ہے. ان کا اگر مختصر جائزہ لیا جائے ان کے دور میں میڈیا پہ کریک ڈاؤن ہوئے ہیں اور مخالفین کو جو ہے کرش کیا گیا. پاکستان کی سپریم کورٹ نے جو ہے نیب کو جو ہے ایک پولیٹیکل انجینئرنگ کا ادارہ قرار دیا. اچھا شاہین صاحب مختصر جواب چاہوں گا میں آپ سے, مجھے پروگرام کے وائنڈ اپ کی طرف بڑھنا ہے کہ ایک خیال یہ بھی ہے, کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے یہ سارا کچھ اس لیے کیا ہے کیونکہ وہ آنے والی نئی حکومت پہ اپنا دباؤ برقرار رکھنا چاہتی ہے یا بڑھانا چاہتی ہے. ہاں تو وہ ان کا تو جو ہے مطمع نظر یہی ہے, اور وہ تو اوپنلی کہتے ہیں کہ ہم سیاسی جو ہیں پارٹیوں سے جو کہ میجر پارٹی ہیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے مذاکرات نہیں کریں گے, ہم ان سے کریں گے, ہم اسٹیبلشمنٹ سے کریں گے. تو وہ تو ایک سیاسی جماعت, میری دانش میں تو سیاسی جماعت کا طرز عمل یہ نہیں ہوتا, وہ دباؤ ہی کی پالیٹکس کر رہے ہیں. اور ان کے لوگوں نے آج بھی پارلیمنٹ میں یہی کہا ہے کہ ہم عوام سے وعدہ یہ کر کے آئے ہیں کہ ہم نے جو ہے نا بانی چیئرمین پی ٹی آئی کو رہا کروانا ہے اور تمام ہنگامہ آرائی رہے گی ان پارلیمنٹس میں جتنی بھی ہوں گی. اور میں نہیں سمجھتا کہ وہ کوئی عوام کی زندگی میں جو ہے آسانی لانے اقتصادی بحالی کی بات کرنا چاہتے ہیں. وہ اپنے ذات تک ان کا محدود ہے اور ان کا احتجاج رہے گا بھی ان کی ذات تک محدود. ٹھیک ہے شاہین صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ہمیں وقت دیا.
मुल्की सियासी जेका सूरत हाल आहे या सियासी जेको टेम्परेचर आहे उहो अॻु में बि असां ॾिठो त हाई रहियो, हाणे बि हाई आहे ऐं इन जे नॉर्मल थियण जी का असांखे सूरत हाल बि नज़र नथी अचे। आम चूंडुनि में जेके बि सियासी जमायतूं आहिनि उन्हनि जा जेके धांधली बाबति ख़दशा आहिनि उहे ख़तमु कया वञनि। इन जे करे इहो तमामु घणो ज़रूरी आहे त समूरनि स्टेक होल्डर्स खे ख़ासि करे नई ईंदड़ हुकूमत खे, इलेक्शन कमीशन खे ऐं सुप्रीम कोर्ट खे इन मामले खे संजीदगी सां वठणु खपे ऐं जल्द खां जल्द इन मामले जी शफ़ाफ़ ऐं गैर जानिबदाराना जांच कराई वञे। इन में ई असां सम्झूं था त पाकिस्तान जी बका आहे ऐं पाकिस्तान जी ख़ुशहाली आहे। इन सां असांजे प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजी पुॼाणी ते पियो पहुचे। इजाज़त ॾींदा अल्लाह ने के पाक।